Bismillahirrahmanirrahim. Once again, Mahmood Jan Dawud is here. Kal dated 24th January 2023. We have visited HEC और आप लोगों की जितनी क्यूरीज थी उसको हमने वन बाय वन वहाँ पर क्लियर करने की कोशिश की। तो आप लोगों की क्यूरीज पे आते हैं। फर्स्ट क्यूरी ये थी कि टेस्ट डेट कब हुए। तो एज पर HEC ऑफिशियल के लास्ट डेज ऑफ फरवरी, तो प्रोबेबली 26, 27, 28 फरवरी को टेस्ट कंडक्ट करेंगे HEC। इट्स द स्टेटमेंट ऑफ HEC। सेकेंड, सिलेबस, पैटर्न, कंटेंट। आप लोग ये कहेंगे कि हम कहते हैं कि शाम तक अपलोड हो जाएगी, बट इसमें कुछ टेक्निकल मसले आते हैं। और टेक्निकल मसले ये हैं कि जो उसकी टेस्टिंग काउंसिल है HEC की, उसने USET-M का पैटर्न अप्रूव किया हुआ था, जो कि वो MCQs के बजाय वो होते हैं, सब्जेक्टिव होते हैं, बहुत मुश्किल होते हैं, बहुत टफ होता है। और हमारी कोशिश ये होती है कि फाटा बलूचिस्तान के स्टूडेंट के लिए चीज़ों में आसानियाँ पैदा की जा सके। तो ये 2-3 दिन हम कोशिश कर रहे थे कि USET-M का जो पैटर्न है ना, उसको सिंप्लीफाइड किया जाए और MCQs पे लाया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी कुछ देर पहले हमारी बात पेयर हुई है HEC अथॉरिटीज़ के साथ। तो इंशाअल्लाह ताला आज 2-3 बजे तक जो पैटर्न है, जो कंटेंट है, जो सिलेबस है, वो HEC के वेबसाइट पे अपलोड हो जाएगी। थर्ड क्यूरी ये थी कि सप्ली के मार्क्स। तो अगर आप लोग फॉर्म चेक करें तो सप्ली मार्क्स का अपना पोर्शन है, तो उसको आप लोग फिल कर सकते हैं। अगर कोई चीज़ मिसिंग हो पे आप लोग उसके बारे में क्यूरी पूछ सकते हैं, लेकिन जो चीज़ अवेलेबल होती है उसका फिर पूछने का कोई तुक नहीं बनती है। फोर्थ वन, DMC एंड सर्टिफिकेट आया बोथ मैंडेटरी है कि नहीं है। तो एज पर HEC स्टेटमेंट DMC एंड सर्टिफिकेट बोथ आर मैंडेटरी। फिर स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर्टिफिकेट तो ये लोग इतनी जल्दी इशू नहीं करते हैं। तो फिर वहाँ से हमने डिफरेंट बोर्ड्स के साथ कांटेक्ट किया, तो आप लोग रिप्लाई करते हैं तो सर्टिफिकेट 2-3 दिनों में जितने बोर्ड्स हैं वो इशू कर देते हैं। फिफ्थ नंबर क्यूरी, फादर डोमिसाइल इज मैंडेटरी एंड मस्ट बी ड्यूली वेरीफाइड फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, राइट। सेकेंड थिंग कि अगर किसी के वालिद की फौतगी हुई हो तो वो क्या करेंगे। तो एज पर HEC स्टेटमेंट दे नीड टू टेक डेथ सर्टिफिकेट फ्रॉम नादरा अथॉरिटीज वेयर गार्डियन नॉमिनेशन शुड बी देयर। मसलन आप लोग नादरा जाके डेथ सर्टिफिकेट रिसीव करेंगे और वहाँ पर आप लोगों की जो गार्डियन, जो नामिनी होगा, वो भी मेंशन करेंगे। और मेरे ख्याल में जो डिस्कशन हमने HEC वालों के साथ की है, ये स्टूडेंट के लिए बहुत बेनिफिशियरी है, क्योंकि अक्सर आप लोगों की यही वो होते हैं ना, कंप्लेंट्स होते हैं कि ड्यूअल डोमिसाइल होल्डर्स जो होते हैं ना, वो HEC के अप्लाई में फाटाइन अपने आप को कंसिडर करते हैं और वो फिर हमारी सारी सीटें लेके जाते हैं। तो ये सेफ्टी मेजर्स है जो कि मेरे ख्याल में हम सबको विद ट्रू लेटर एंड स्पिरिट फॉलो करने चाहिए। लोकल सर्टिफिकेट एक ऑप्शन है वहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई में। तो लोकल सर्टिफिकेट का जो ऑप्शन है, इट्स ओनली फॉर बलूचिस्तान स्टूडेंट्स, इट्स नॉट फॉर फाटा स्टूडेंट्स, इट्स ओनली फॉर बलूचिस्तान स्टूडेंट। फिर हमने पूछा कि ये होती क्या चीज़ है। तो HEC अथॉरिटीज ये कोट कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में 2 किस्म की चीज़ें इशू होती है। एक लोकल सर्टिफिकेट जो प्योरली वहाँ के लोकल को इशू होती है, और जो डोमिसाइल इशू करते हैं वो प्योरली जो लोकल होते हैं उसको भी इशू होते हैं, और जो सेटलर्स हैं उसको भी इशू होते हैं। तो बलूचिस्तान के लिए लोकल सर्टिफिकेट फॉर इन वो मैंडेटरी है, सिर्फ बलूचिस्तान के स्टूडेंट वो अपलोड करेंगे। 8 नंबर क्यूरी, इंजीनियरिंग स्टूडेंट। बड़ी खुशी होती है कि जब इंजीनियरिंग स्टूडेंट हमसे कुछ ही चीज़ें क्लियरिफिकेशन करने की कोशिश करती है, क्योंकि इंजीनियरिंग स्टूडेंट, आई डोंट नो कि जो इंजीनियरिंग का फील्ड है उसमें ये बहरान क्यों आई हुई है। इंजीनियरिंग का जो सिंगल डबल कोटा UT के पास है, एज पर UT पेशावर स्टेटमेंट कि आप लोग पहले जो हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल सीट है ईटा के थ्रू वो तो फिल करें आप लोग, उसके लिए स्टूडेंट नहीं आते हैं।
تو اٹس ریئلی اے ڈائلیما, اٹس ریئلی an alarming situation for engineering community. تو انجینئرنگ کمیونٹی کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے. اب آتے ہیں آپ لوگوں کی کیوری پہ. ایچ ای سی اتھارٹیز کہتے ہیں کہ ہم انکریج کریں گے انجینئرنگ سائڈ کو, لیکن پھر بھی ہم نے کہا کہ نہیں سر ہم ایک فگر دے دیں, تو اس نے کہا 50 تک تو شور ہے, لیکن اگر کوئی لوگ کوالیفائی کرتے ہیں انجینئرنگ سائڈ سے تو ہم اس کو انکریج کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن 50 کنفرم ہے, سیٹس ناٹ اسکالرشپ, سیٹس. سیٹس کا مطلب یہ نا کہ اسکالرشپ پلس سیٹس. ایج بہت مسئلہ آ رہا ہے, ڈوزن آف اسٹوڈنٹس آر کنٹیکٹنگ اس, اور اس کی بھی جو مسئلے مسائل ہے وہ جینین ہے, لیکن ایچ ای سی اتھارٹیز کے مطابق اس پر بہت ڈبیٹ ہو چکے ہیں آلریڈی. جب ہم یہ چیزیں سافٹ ویئر اپڈیٹ کر رہے تھے تو ہم نے وہاں پر 22 کا آپشن دیا ہوا ہے, ری ناکنگ ڈیٹ 13 فیبروری 2023. تو اس پر وہ لوگ کہتے ہیں نو کمپرومائز. تو آپ لوگ خود سوچیں کہ اگر آپ لوگوں کا عمر زیادہ بنتا ہے 13 فیبروری کو, تو سافٹ ویئر آپ لوگوں کو انٹرٹین نہیں کریں گے, تو گو فار الٹرنیٹ سولوشن. ایڈورٹیزمنٹ میں کوئی 2 لاکھ کا فگر آیا ہوگا, تو ڈفرینٹ اسٹوڈنٹ پوچھ رہے ہیں کہ فائنانشیل لمٹ کتنی ہے ایچ ای سی اسکالرشپس کی. تو آپ لوگوں کی جتنے ڈیوز ہوں گے وہ 100% رسپانسبل ہے ایچ ای سی اتھارٹیز. ایچ ای سی اتھارٹیز ول پے. تو آپ لوگ ان چیزوں کے پیچھے نہ جائیں کہ فار ایگزامپل ایک کیمس کی 4.5 لاکھ ہے, دوسرے جو ڈو میڈیکل کالج ہیں اس کے 20+ لاکھ ہے, آر ایم آئی کی 17 لاکھ ہے. تو یہ آپ لوگوں کا ہیڈک نہیں ہے, یہ ایچ ای سی اتھارٹیز کا ہیڈک ہے, اور اس نے کلیئر کٹ کوٹ ٹو کوٹ لکھا ہوا ہے کہ آل دی ڈیوز ول پے بائی ایچ ای سی اتھارٹیز, رائٹ. چلان کچھ چیزیں بڑی اسٹرینج سی ہوتی ہے, لیکن اسٹوڈنٹ چونکہ پوچھتے ہیں لہٰذا جواب دینا پڑتا ہے. پھر آپ لوگوں کی چلان کا مسئلہ بھی ہم نے کل ڈسکس کر لیا. تو چلان یہ ہے نا کہ بھائی آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے, اپلیکیشن ہے, 500 روپئے جو ایچ ای سی کا کنسرن بینک ہے وہاں پر آپ لوگ 500 روپئے جمع کریں, ڈپازٹ کریں, اسکرین شاٹ لیں, پھر اسی اسکرین شاٹ کو اپنے پاس ہارڈ کاپی بھی رکھے اور وہ اسکرین شاٹ آپ لوگ اسکین کر کے اٹیچ کروائیں, یا بینک جائیں, بینک میں چلان جمع کروائیں 500 روپئے کا, وہی چلان کی اسکرین شاٹ لے کر ایچ ای سی اتھارٹیز کے جو آپ لوگ اپلوڈنگ کرتے ہیں اس کے ساتھ اٹیچ کریں اور ہارڈ کاپی اپنے پاس سیف رکھیں. پھر اکثر لوگ کہتے ہیں یہ بی بی اے ایم بی اے کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں یا جو کمپیوٹر سائنس کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں کہ سر ہم ایلیجیبل ہے کہ نہیں ہے. تو بار بار ہم اپنے سیشنز میں آپ لوگوں کے سامنے, آپ لوگوں کی خدمت میں اس چیز کو کلیریفائڈ کر چکے ہیں کہ یہ اسکالرشپ فار آل انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹس ہے. یہ صرف میڈیکل کی نہیں ہے, یہ صرف انجینئرنگ کے لیے نہیں ہے, بٹ میڈیکل کے اسٹوڈنٹ ایکٹیو ہوتے ہیں. آپ لوگ شاید ایکٹیو نہیں ہو, میں بھی, لیکن میں نے پھر بھی وہاں پر پراپرلی اس چیز کو کلیریفائڈ کرنے کی کوشش کی ہے. تو ان لوگوں نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ 6 ڈسپلن, 6 کیٹیگریز میں ہم نے اسکالرشپ کو ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. لیٹ می کاؤنٹ 1 بائی 1. میڈیکل کا شعبہ ہے. اب میڈیکل میں صرف ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس نہیں آتے, اس میں الائڈ ہیلتھ سائنسز بھی آتے ہیں. ابھی مجھے میسنجر پر کچھ اسٹوڈنٹس نے پوچھا ہے کہ سر اگر ہم نرسنگ میں لینا چاہتے ہیں تو پھر ہمارا کیا ہوگا. تو بالکل نرسنگ والے بھی الاؤڈ ہے, الائڈ ہیلتھ سائنسز والے بھی الاؤڈ ہے, اسکالرشپ تمام اویل کر سکتے ہیں. ہاں جب آپ لوگ پوچھتے ہیں کہ سیٹس کتنے ہیں, سیٹس کتنے ہیں, تو ایچ ای سی والوں نے ابھی میں نے کال کر کے پوچھا تو ان لوگوں نے کہا ہے کہ کم از کم 50-60 تک وہ بھی ہم کوشش کریں گے, بٹ ایگزیکٹ فگر ہم نہیں بتا سکتے. تو کائنڈلی جو نرسنگ کے بی ایس نرسنگ کے یا اور بی ایس کے جو الائڈ ہیلتھ سائنسز میں آتے ہیں وہ کریں تاکہ آپ لوگ بھی انکریج ہو سکے اور آپ لوگ اس میں شامل ہو جائیں. تو ایک تو ہو گیا میڈیکل, سیکنڈ انجینئرنگ, تھرڈ ون آرٹس اینڈ ہیومینٹیز, فورتھ ون کامرس, ففتھ ون کمپیوٹر سائنس, 6th ون جرنل سائنس. پھر کچھ جو اسٹوڈنٹس ہیں اے سی سی اے اور سی اے کے وہ بھی کہتے ہیں کہ سر ہم کامرس میں آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں. تو بھائی جو ڈگری پاکستان کی ہے اے سی سی اے وغیرہ وہ تو کوالیفائڈ ہے, ٹھیک ہے, دے کین اپلائی. لیکن اگر سی اے ہے فار ایگزامپل وہ پاکستان کی ڈگری ہے ہی نہیں تو وہ پھر کوالیفائڈ کس طرح ہو سکتے ہیں, رائٹ. دی لاسٹ ون کہ جو ویڈیو آ رہی ہے آفیشیل ویڈیو آف ایچ ای سی,
हाउ टू अप्लाई फॉर दैट वेरी स्कॉलरशिप। तो वो टेस्ट रन पे चलाते हैं, लेकिन फिर कोई मसले आते हैं, फिर उसमें अमेंडमेंट करते हैं, बट होपफुली आज शाम तक वो भी अपलोड हो जाएगी। तो आप लोग इस तरह करें कि जो चीज़ें आप लोगों को समझ आती है, जो चीज़ें आप लोगों के पास है, वो तो आप लोग कंप्लीट करें ना, सेव करें, सबमिट ना करें, सेव करें। जो चीज़ें आप लोगों के पास आ रही है, जो चीज़ें आप लोगों को क्लियर होती जा रही है, वो आप लोग पंच करते जाइए और सेव करते जाइए, सबमिट न करें। सबमिट आखिरी वीक में आप लोग कर सकते हैं। आप लोग एक ऑप्शन है अपने पास रख के साथ साथ में सेव करते जाइए। कोई क्यूरी है हमें कंटेक्ट करें, हम कोशिश करेंगे कि वो क्यूरी साथ साथ में क्लियर होते जाए। इसके अलावा अगर कोई और आप लोगों की तरफ से क्यूरी है तो काइंड कमेंट सेक्शन में हमारे साथ शेयर करें, हम भरपूर कोशिश करेंगे कि वो हम क्लियर करते जाएं साथ साथ में। अल्लाह हम सबका हामी व नासिर हो। थैंक यू।